मुस्लिम लीग नून ने फिलहाल इस लोटा कराची का हिस्सा बनने से इनकार किया। पीपल्स पार्टी और लोटे मिलकर आज़ाद कश्मीर में हुकूमत करना चाहते हैं तो वो पीपल्स पार्टी और लोटे मिलकर हुकूमत कर लें। मौलाना फजलुर रहमान से भी 27वीं तरमीम पर ही बात हो रही है। ये दुरुस्त है कि मौलाना फजलुर रहमान अगर 27वीं तरमीम को वोट ना भी दें तो वो अगर सिर्फ पार्लियामान में मुखालफत करने पर मान जाएं तो भी हुकूमत का फ़ायदा है। सुहेल अफरीदी ने पहले भड़क लगा दी कि मैं खान से मुलाकात के बगैर काबीना नहीं बनाऊंगा। हुकूमत ने सोचा चलो ज़रा मुलाकात लंबी कर लेते हैं, देखते हैं। अब सुहेल अफरीदी भी क्या कर फंस गए और हुकूमत रोक कर फंस गई है। अब आप लामहदूद अरसे तक ना मुलाकात रोक सकते हैं ना लामहदूद अरसे तक मुलाकात हो जाएगी। हाँ, मुझे लगता है मुलाकात हो जाएगी और काबीना भी बन जाएगी। लिहाजा मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़े अवामी इनकलाब के लिए राह हमवार है। अभी मुझे लगता है कि ना डी चौक हो सकता है और ना ही कोई सड़कें बंद हो सकती हैं। उमर अयूब और शिबली फराज दोनों जेल जाने के लिए तैयार नहीं, मफरूर और इश्तिहारी हो गए हैं सजा याफ्ता होने के बाद। कौन सी अदालत है जो मफरूर और इश्तिहारियों को रिलीफ देगी कि उमर अयूब मफरूर भी हों, इश्तिहारी भी हों और नाअहल भी ना हों। अस्सलाम वालेकुम, मुज़म्मिल सोहवर्दी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान इकरा रियाज। हमारे साथ मौजूद है मुज़म्मिल सोहवर्दी। अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल साहब, वेलकम टू द व्लॉग। क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं? मैं आप ठीक, सुनाएं अल्लाह पाक का कैसी शुक्र तबीयत है। है? वेलकम टू पाकिस्तान। थैंक यू वेरी मच। तो मुज़म्मिल साहब, दौरे का अहवाल बाद में आपसे जानेंगे। सबसे पहले तो अब मुल्क की बात करेंगे, आज़ाद कश्मीर को टारगेट करेंगे। तो आज़ाद कश्मीर में तब्दीली जो है वो आने को है और जो पीपल्स पार्टी है वो अपनी हुकूमत बनाने को है। तो ये जो कहा जा रहा है शहबाज गिल की जानिब से कि 27वीं तरमीम का पहला हदफ है, इस बारे आप क्या कहेंगे? देखिए, 27वीं तरमीम का पहला हदफ कह लें या आप ये कह लें कि पीपल्स पार्टी ने अपने वोट पूरे कर लिए। देखिए, मुस्लिम लीग नून के पास भी ये मौका था कि पीटीआई के ये सारे लोग मुस्लिम लीग नून में शामिल कर लिए जाते, लेकिन फिर मुस्लिम लीग नून के अपने जो उम्मीदवारान हैं उनको टिकट नहीं दी जा सकती थी और फिर वो इन 14 लोगों को टिकट देनी पड़नी थी। आप देखें ना, पीपल्स पार्टी के पास 13 सीटें थी, उसने 27 अपने पूरे किए हैं, उसने 14 लोग पीटीआई के लिए हैं और उससे मिलकर हुकूमत बना रही है। अब वो इन 14 लोगों को अगले इलेक्शन में टिकट देगी तो अपने 14 लोगों को टिकट नहीं देगी। मुस्लिम लीग नून भी अगर ये 14 लोग अपने साथ लाती तो फिर इन 14 लोगों को टिकट ना देती। मुस्लिम लीग नून ने ये फैसला किया कि वो अपने पुराने उम्मीदवारों के साथ इलेक्शन में जाएगी जिन्होंने गुज़श्ता इंतखाब उसके साथ लड़ा था। और दूसरा, मुस्लिम लीग नून की ये राय है कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर में लोटा कराची के ख़िलाफ़ बहुत नफ़रत है। इस वक्त आज़ाद कश्मीर में जो लोटे हैं उनको नफ़रत की निगाह से देखा जा रहा है। लेकिन काम तो हो रहा है पीपल्स पार्टी का। ये बात ठीक है, लेकिन 8 महीने बाद इलेक्शन है ना। ये जो 14 लोटे लिए हैं पीपल्स पार्टी ने, ये नफ़रत की अलामत है आज़ाद कश्मीर में। मुस्लिम लीग नून की ये राय है कि इनके सर पे अगला इलेक्शन जीतना नामुमकिन है क्योंकि ये जो लोटे हैं ये नफ़रत की अलामत हैं। और लोटों की देखें ना, ये जो पिछली हुकूमत थी जिसके ख़िलाफ़ अवामी एक्शन कमेटी के धरने हुए हैं, उसके ऊपर भी ये इल्ज़ाम था कि वो लोटों की हुकूमत है और लोटों की हुकूमत के ख़िलाफ़ जो नफ़रत थी वो अवामी एक्शन कमेटी की सूरत में सड़कों पर नज़र आई। अब पीपल्स पार्टी की ये जो हुकूमत है ये भी लोटों की हुकूमत होगी क्योंकि इसमें 14 लोटे शामिल हैं। तब्दीली तो कोई ना हुई। अगर पहले जो वहाँ का वज़ीर आज़म अनवारुल हक नफ़रत की अलामत था कि वो लोटों के सर पे वज़ीर आज़म है, तो अब जो पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म होगा वो भी नफ़रत की अलामत होगा क्योंकि वो भी लोटों के सर पे वज़ीर आज़म है। और अगले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को इसका नुकसान होगा क्योंकि आप लोटों के सर पे हुकूमत बनाकर आप आज़ाद कश्मीर में वोट नहीं ले सकते। वहाँ का वोटर जो है वो लोटों को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं। लिहाजा ये ऑप्शन जो पीपल्स पार्टी के पास है, ये ऑप्शन पहले नून लीग के पास था कि ये सारे लोटे नून लीग ले ले और हुकूमत बना ले, लेकिन नून लीग ने ये कहा कि लोटों के साथ आज़ाद कश्मीर में सियासत करना अमली तौर पर नामुमकिन है। जो अवामी एक्शन कमेटी का गुस्से के ज़रिए गुस्सा लोग निकाल रहे हैं, जो इन लोटों को अगर हम अपने सर पर बिठा लेंगे तो मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक ख़राब होगा। लिहाजा मुस्लिम लीग नून ने फ़िलहाल इस लोटा कराची का हिस्सा बनने से इनकार किया और अपोजिशन में बैठने का फैसला किया। अब आप देखें, मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार से निकल गई है। मुस्लिम लीग नून ने कोई इक़्तिदार में हिस्सा नहीं ले रही। मुस्लिम लीग नून अपोजिशन में जाके बैठेगी और 4 पीटीआई के लोग जो अभी तक पीटीआई के साथ हैं,
मतलब 4 ऐसे अरकान हैं जो पीटीआई से, जिन्होंने अभी तक पीटीआई नहीं छोड़ी है, वो अपोजिशन में होंगे और मुस्लिम लीग नून अपोजिशन में होगी। बाकी पीपल्स पार्टी और लोटे मिलकर हुकूमत बनाएंगे। मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग नून ने सियासी तौर पर दुरुस्त फैसला किया है। वो सही सोच रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर में लोटों के सर पर हुकूमत बनाने के लिए ये 8 महीने की गलत हुकूमत जो फैसला है वो आपको अगले इलेक्शन में बहुत नुकसान पहुंचाएगी। लिहाजा मुझे ऐसा लगता है कि पीपल्स पार्टी ने काफ़ी घाटे का सौदा किया है। इसकी निस्बत अगर आज़ाद कश्मीर में अर्ली इंतखाबात की तरफ जाया जाता, मतलब अगर मौजूदा वज़ीर आज़म से असम्बली तोड़वा के जल्द इंतखाबात करवा लिए जाते तो वो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों की फेवर में था और शायद पीपल्स पार्टी की फेवर में ज़्यादा होता। लेकिन 8 महीने की हुकूमत जो है वो मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी की मुस्तकबिल की सियासत के लिए एक बहुत घाटे का सौदा है। मैं नहीं समझता पीपल्स पार्टी इन 8 महीने में को आज़ाद कश्मीर की आवाम को मुतमिन कर सकेगी, इस 8 महीने में कोई डिलीवरी कर सकेगी। इस 8 महीने में वो बदनामी कर सकते हैं। मसलन क्या करेंगे, फ़र्ज़ कर लें, हम मान लेते हैं कि जी वो नौकरियां बांटेंगे, लेकिन मेरिट के ख़िलाफ़ बांटेंगे, नफ़रत बढ़ेगी। कुछ तरक्याती काम कराएंगे, एक सड़क बनाएंगे, 4 नहीं बन सकेंगी, नफ़रत बढ़ेगी। इलेक्शन के करीब आप जब ऐसी हरकतें करते हैं तो वो आपके वोट बैंक कम बढ़ाती है, नफ़रत ज़्यादा बढ़ाती है। एक तो प्रोसेस होता है 5 साल का। तो मेरे ख्याल में पहली दफ़ा मुस्लिम लीग नून ने सही फैसला किया है कि वो अपोजिशन में बैठेगी, किसी लोटे को अपनी जमात में शामिल नहीं करेगी और आराम से अपोजिशन की सियासत करेगी। और पीपल्स पार्टी और लोटे मिलकर आज़ाद कश्मीर में हुकूमत करना चाहते हैं तो वो पीपल्स पार्टी और लोटे मिलकर हुकूमत कर लें। ये हुकूमत लोटों और पीपल्स पार्टी की हुकूमत कहलाएगी। यानी टू कट शॉर्ट के पहली दफ़ा मुस्लिम लीग नून की जानिब से एक दुरुस्त फैसला लिया गया और उनकी बचत हो जाएगी। पीपल्स पार्टी को इसके कॉन्सिक्वेंसेज जो हैं आगे जाके फेस करने नहीं, होंगे। अगर ये लोटे नून लीग ले लेती तो उसको क्या हासिल होता। पहले कुछ भी मरकजी जो 2024 के इंतखाबात हैं उसमें मुस्लिम लीग नून ने ये सबक सीखा है। उन्होंने पीटीआई के जो लोटे थे, जो आईपीपी और दूसरी शक्ल में थे, उनको एडजस्ट किया। उससे कोई उनका ना वोट बैंक बढ़ा, ना वो लोटे जीत सके। टेक्निकली उनके अपने उम्मीदवार भी ख़राब हुए और लोटे भी जनाजे बन गए। तो मेरा ज़ाती तौर पे ख्याल है, आप देखें ना कि इसीलिए जिस शहर में 2024 के इंतखाब में मुस्लिम लीग नून ने किसी लोटे को अकोमोडेट किया था, वहाँ उसको बड़ी प्रॉब्लम हुई। लिहाजा इस बार मुस्लिम लीग नून ने 2024 के इंतखाबात से सबक सीखते हुए पीटीआई के किसी लोटे को अपनी जमात में शामिल करने से इनकार किया और ख़ुद इस लोटा क्रेसी से दूर रही। हालांकि देखें ना जी, इस्टेब्लिशमेंट जो लोग तोड़ के पीपल्स पार्टी को दे रहे हैं वो तोड़ के नून लीग को भी दे सकते थे, आधे आधे भी हो सकते थे। मतलब ऐसा थोड़ी है कि 14 के 14 लोटे पीपल्स पार्टी के पास हो गए, 7-7 भी हो सकते थे। कुछ भी हो लेकिन सकता था। मुस्लिम लीग नून ने एक भी लोटा लेने से इनकार किया और कहा कि हम इस खेल में नहीं बनना चाहते, क्योंकि आज़ाद कश्मीर के लोग इस खेल से नफरत करते हैं और अगर हम इस खेल में जाएंगे तो हमारा वोट बैंक मजीद ख़राब होगा। वोट बैंक को बचाने के लिए एक भी लोटा नहीं लेना। मुज़म्मिल साहब, आगे बढ़ेंगे, एक मुलाकात का हवाला आपसे जानना चाहूँगी, क्या मामला है, क्या स्टोरी है? मौलाना की बिलावल भुट्टो से मुलाकात, क्या कहेंगे? 27वीं तरमीम की बाज़गश्त हम सुन रहे हैं। हाँ जी। मैंने पहले भी कहा था कि 27वीं तरमीम बहुत जल्द आ जाएगी। मेरे हिसाब से जो टाइमलाइन थी उनसे लेट हो गई है। अब भी मुझे लगता है कि अगले 8-10 दिनों में 27वीं तरमीम की कोई ना कोई शक्ल निकलनी चाहिए और 27वीं तरमीम जो है वो दरवाजे खटखटा रही है पार्लिमान के। मौलाना फजल रहमान से भी 27वीं तरमीम पर ही बात हो रही है। ये दुरुस्त है कि मौलाना फजल रहमान अगर 27वीं तरमीम को वोट ना भी दें तो वो अगर सिर्फ पार्लिमान में मुखालफत करने पर मान जाएं तो भी हुकूमत का फ़ायदा है। हुकूमत चाहती है कि मौलाना फजल रहमान को 27वीं तरमीम के ख़िलाफ़ सड़कों पर ना आए, वो पार्लिमान में अगर क्योंकि अब हुकूमत के अपने वोट 27वीं तरमीम के लिए पूरे हैं। लेकिन वो मौलाना से बात इसलिए कर रहे हैं कि मौलाना आप कहेंगे कि 26वीं तरमीम की दफ़ा तो आपने मेरे घर के 100 चक्कर लगाए और 27वीं की दफ़ा आपने मुझे पूछा भी नहीं, तो ये गलत हो जाएगा। लिहाजा हुकूमत मौलाना को 27वीं तरमीम पर भी ऑन बोर्ड रखना चाहती है, लेकिन 26वीं तरमीम की दफ़ा अगर मौलाना वोट ना डालते तो पास ही नहीं हो सकती थी। 27वीं तरमीम मौलाना के बगैर पास हो सकती है,
لیکن حکومت کی کوشش یہ ہے کہ مولانا کو منا کے رکھا جائے. اب وہ اگر ووٹ ڈالنے کو نہیں بھی مانتے ہیں تو وہ کم از کم کس حد تک اس کی مخالفت کریں گے وہ حدود بھی طے ہو سکتی ہیں. لیکن یہ ملاقات 27ویں ترمیم کی روشنی میں ہے اور مجھے 27ویں ترمیم یہ آزاد کشمیر میں وزیر اعظم کے انتخاب کے بعد آتی نظر آ رہی. تو مزمل صاحب، کرک میں جو جلسہ ہوا ہے CM-KP کی جانب سے کہا گیا کہ میرے لیے انتہائی گھٹیا جو لہجہ ہے وہ استعمال کیا گیا، کسی چھوٹے لیول پر نہیں بلکہ DGI SPR کی جانب سے خود پشاور آ کر پریس کانفرنس کی گئی اور میرے لیے جو لب و لہجہ استعمال کیا گیا وہ بہت ہی غلط تھا. تو کیا سہیل آفریدی جو ہیں وہ اس وقت ریاست سے ٹکراؤ چاہتے ہیں؟ اچھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ سہیل آفریدی جو ہے نا، ان کے جیسے ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور ہوتے ہیں نا، اور ہم نے سنا ہے جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں ہیں. تو سہیل آفریدی بھی کہ آپ گرجنے پر نہ جائیں، آپ ان کے برسنے کو دیکھیں. ابھی تک تو انہوں نے وفاقی حکومت کے لیے کوئی مسئلہ پیدا نہیں کیا. ابھی تک تو انہوں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا جو وفاقی حکومت کے لیے مسائل پیدا کرے، جو فوج کے لیے مسائل پیدا کرے. تقاریر وہ ضرور کر رہے ہیں اور وہ گنڈا پور بھی کرتے ہوتے تھے. گنڈا پور اس سے بھی سخت باتیں کر لیتے ہوتے تھے فوج کے خلاف، لیکن اندر سے وہ فوج کے ساتھ تعاون کرتے تھے. ابھی تک تو سب کی رائے یہ ہے کہ سہیل آفریدی کی تقریروں پر نہ جاؤ، اس کے اعمال دیکھو. ایک وفاق نے اجلاس کیا ہے، اس نے اس کے لیے نمائندہ مقرر کیا. اگر وہ خود نہیں بھی آیا تو اس نے مزمل اسلم کو بھیج کر اس وہ تو اجلاس کہتے تھے ان کو بلایا نہیں گیا، ان کو مدعو نہیں کیا گیا، کوئی دعوت نامہ نہیں بھیجا گیا. نہیں، مزمل اسلم کو کیسے نامینیٹ کر دیا گیا؟ پرائم منسٹر کی ان سے بات بھی ہوئی. لیکن سہیل آفریدی نے تو یہ کہا ہے نا، سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ جب تک میری خان سے ملاقات نہیں ہوگی تب تک میں نہیں جا سکتا، میں نے ہدایات لینی ہے. اب کوئی ان سے یہ پوچھے کہ مزمل اسلم تو خان کی ہدایات کے بغیر شریک ہو سکتے ہیں، سہیل آفریدی نہیں ہو سکتا. کابینہ بھی تو نہیں نا بنا رہے، لیکن گورنر KP کی جانب سے کہا گیا کہ چھوٹی کابینہ تو تشکیل دے دیں کیونکہ صوبے کے امور تو نہیں رکنے چاہیے. میرے خیال میں یہ سیاسی تنازع بن گیا ہے. سہیل آفریدی نے پہلے بڑک لگا دی کہ میں خان سے ملاقات کے بغیر کابینہ نہیں بناؤں گا. حکومت نے سوچا چلو ذرا ملاقات لمبی کر لیتے ہیں، دیکھتے ہیں. اب سہیل آفریدی بھی کیا کر پھنس گئے اور حکومت روک کر پھنس گئی ہے. اب آپ لامحدود عرصے تک نہ ملاقات روک سکتے ہیں نہ لامحدود عرصے تک ملاقات ہو جائے گی. ہاں، مجھے لگتا ہے ملاقات ہو جائے گی اور کابینہ بھی بن جائے گی. یہ صرف دونوں ایک دوسرے کو اپنے مسلز دکھا رہے تھے. حکومت دکھا رہی تھی کہ ایسی بھی کوئی بات نہیں کہ تم جس دن چاہو گے ملاقات ہو جائے گی. اور سہیل آفریدی صاحب نے چونکہ ایک دفعہ منہ سے الفاظ نکال دیے کہ میں نہیں بناؤں گا کابینہ، اور یہ ان کا پہلا ٹیسٹ تھا، تو وہ کابینہ بناتے تو وہ بالکل زیرو ہو جاتے، فیل ہو جاتے. لوگ کہتے کہ دیکھو یہ بھی گنڈا پور نکلا ہے، گنڈا پور پارٹ 2 ہے، لہٰذا وہ پھنس گئے. لیکن میرے خیال میں ان کو احساس ہو گیا کہ آئندہ سے بڑک نہیں لگانی، نہیں تو میں پھنس جاؤں گا. لہٰذا اب ملاقات ہونے کے امکانات ہیں اور اس کے بعد ان کے بیہیو کرنے کے بھی امکانات ہیں. وہ بار بار ملاقات کا نہیں کہیں گے کیونکہ انہوں نے صوبہ چلانا ہے. ایک دفعہ ملاقات کے بعد اب وہ کچھ صبر کریں گے. مزمل صاحب، آگے بڑھتے ہوئے آپ سے جاننا چاہوں گی، عمران ریاض خان کی جانب سے جو کہا جا رہا ہے کہ PTI میں اس وقت 2 حکمت عملیوں پر غور کیا جا رہا ہے. پہلی یہ کہ کیا ڈی چوک کی طرف جائے یا پھر پورے ملک کی سڑکیں بند کر دی جائیں، پھر مومنٹم طے کیا جائے گا، مومنٹم بنایا جائے گا، بیانیہ بھی بنایا جا رہا ہے. اس بارے آپ کیا کہیں گے کہ اب واقعی ان 2 حکمت عملیوں پر غور ہو رہا ہے؟ اور اگر واقعی غور ہو رہا ہے تو کس والی جو آپشن ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے گا؟ دیکھیں، پورے ملک کی سڑکیں جام کرنے کی کوشش وہ پہلے کر چکے ہیں کہ ہر ضلع میں لوگ دھرنا دیں گے، لیکن دھرنا نہیں ہو سکا تھا. لوگ ضلعوں کے میں آج نکل کر سڑکیں بند نہیں کر سکتے تھے اور وہ جو ملک بھر کی کال تھی وہ ناکام ہو گئی. ڈی چوک کی اگر ہم ملک بھر کی سڑکیں بند کرنے کی اور ڈی چوک پہنچنے کی کالوں کا موازنہ کریں تو پھر بھی ڈی چوک پہنچنے کی کالز کا جو اثر ہے وہ زیادہ ہے اور جو پورے ملک کی سڑکیں بند کرنا ہے وہ مکمل ناکام رہی ہے. لہذا میرے خیال میں اگر PTI کوئی کچھ حاصل کرنا چاہتی ہے تو پھر تو ڈی چوک جانے کے ہی بنے گا. سڑکیں بند کرنے سے کچھ نہیں ملے گا. لیکن ملنا تو انہیں وہاں پر بھی جا کے کچھ نہیں ہے نا، ہر کال ان کی فلاپ ہوتی ہے. کوئی حکمت دیکھیں، اب اگر وہ دیکھیں PTI کو کوئی یا تو 10 لاکھ لوگ نکال لیں تو مل جائے گا، یا مفاہمت کر لیں تو مل جائے گا. یہ 2 4 5 ہزار لوگوں کے ذریعے کوئی انقلاب نہیں آتا جو آپ حکومت کے سر پہ لاتے ہیں. لہذا مجھے یہ لگتا ہے کہ اس بار بھی ابھی جو میں کرک کے یا اور جلسے دیکھ رہا ہوں سہیل آفریدی کے، ان میں کوئی جم غفیر نہیں ہے، وہ کوئی بہت بڑے بڑے جلسے نہیں ہیں، مناسب سیاسی جلسے ہیں. لہذا مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بہت بڑے عوامی انقلاب کے لیے راہ ہموار ہے.
ابھی مجھے لگتا ہے کہ نہ ڈی چوک ہو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی سڑکیں بند ہو سکتی ہیں. پی ٹی آئی ابھی دونوں کام کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. تو مزمل صاحب 15 دن ہو گئے ہیں سی ایم کے پی کو اپنے عہدے کا حلف اٹھائے ہوئے، اور ابھی تک جس طرح بھی آپ نے کابینہ کی تشکیل کی بات کی تو ان کی جانب سے کابینہ تشکیل نہیں دی گئی، اور حکومت بھی ملاقات روک کر پھنس گئی ہے اور یہ اعلان کر کے پھنس گئے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آئین کی کھلم کھلا خلاف ورزی نہیں کی جا رہی سی ایم کے پی کی جانب سے؟ نہیں، آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ اگر آپ 72 گھنٹے میں یا اتنے دن میں کابینہ نہیں بنائیں گے تو آئین کی خلاف ورزی ہو جائے گی. کتنی دیر تک نہ بنائیں تو مطلب آئین کھلا ہے. یہ آئین میں دیکھیں نا، جیسے کوئی الیکشن جیت کے 5 سال حلف نہ اٹھائے تو اس پر کوئی قدغن نہیں ہے. اچھا. کچھ چیزیں ہمارے آئین میں لکونے موجود ہیں، آئین میں کوتاہیاں موجود ہیں. آئین کوئی ایبسولوٹ چیز نہیں ہے. جیسے بہت سارے لوگ الیکشن، جیسے مراد سعید نے اب الیکشن جیتا ہے، وہ حلف نہیں اٹھا رہے. میاں اسلم اقبال نے الیکشن جیتا، حلف نہیں اٹھا رہے. پچھلے الیکشن میں چوئی نثار نے الیکشن جیتا تھا، حلف نہیں اٹھا رہے تھے. اسحاق ڈار نے الیکشن جیتا ہوا تھا، وہ حلف نہیں اٹھا رہے تھے. تو آئین میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ اگر آپ اتنے دن میں حلف نہیں اٹھائیں گے تو آپ کی سیٹ خالی ہو جائے گی. آپ ساری مدت ہی حلف نہ اٹھائیں. اسی طرح آئین میں یہ بھی کہیں نہیں لکھا کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کے اتنے دنوں کے اندر کابینہ بنانے کے پابند ہیں. اگر تو کوئی مدت لکھی ہوتی تو ہم کہتے کہ اس مدت کی خلاف ورزی ہو گئی ہے. آئین مکمل طور پہ خاموش ہے. وہ 1 سال کابینہ نہ بنائیں. وہ کام کوئی نہیں کر سکتے. یہ بات ٹھیک ہے کہ کابینہ کام وہ تبھی کر سکتے ہیں جب کابینہ ہوگی، کابینہ سے فیصلے ہوں گے. اکیلا وزیر اعلیٰ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. لہذا صوبے میں کام رک جائیں گے، کوئی کام نہیں ہو سکے گا. عملاً صوبہ جمود کا شکار ہو جائے گا. لیکن آئین میں یہ لکھا نہیں ہوا کہ کتنے دن میں ہے. یہ میرے خیال میں آپ کہیں آئین میں لکھنا پڑے گا کہ کتنے دن میں کابینہ بننی ضروری ہے، کتنے دن میں کیا ہونا ہے. لیکن ابھی آئین خاموش ہے اس بارے میں. تو مزمل صاحب، کیا عمر ایوب نے شکست تسلیم کر لیا ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ایک ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ عمر ایوب اور شبلی فراز کی نااہلی کے خلاف جو درخواستیں تھیں نا، وہ واپس لے لی گئی ہیں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی جانب سے. تو اس پر کیا رد عمل دیں گے آپ؟ دیکھیں، دونوں کو سزا ہوئی ہے اور سزا ہونے کے بعد انہیں الیکشن کمیشن نے نااہل کیا ہے. وہ اپنی سزاؤں کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں گرفتاری دینے کے بعد، جیل میں جانے کے بعد. اور جیل میں جانے کے بعد ہی وہ اپنی نااہلی ختم کر سکتے ہیں. عمر ایوب اور شبلی فراز دونوں جیل جانے کے لیے تیار نہیں، مفرور اور اشتہاری ہو گئے ہیں سزا یافتہ ہونے کے بعد. کون سی عدالت ہے جو مفرور اور اشتہاریوں کو ریلیف دے گی کہ عمر ایوب مفرور بھی ہوں، اشتہاری بھی ہوں اور نااہل بھی نہ ہوں اور بحال بھی ہو جائیں؟ مجھے نہیں لگتا. لیکن ہم نے ماضی میں تو دیکھا کہ عدالتی ریلیف تو ان کو ملتے رہے. فاسٹسٹ این آر او تو آپ کے سامنے ہے. این آر او کے لیے بھی کوئی قانونی جواز ہونا بہت ضروری ہے. لیکن یہ اتنا بلیٹنٹ این آر او اگر دینا ہو تو پھر نااہل ہی نہ کرتے. اور عمر ایوب صاحب نے اپنی بیگم کو کھڑا کر دیا ہے. وہ بھی ایک دیکھیں نا تضاد ہے. ایک دفعہ ایک طرف پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہم ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کریں گے، دوسری طرف عمر ایوب صاحب کی بیگم الیکشن بھی لڑ رہی ہیں. وہ بھی ایک کھلا تضاد ہے. لیکن ٹیکنیکلی میں سمجھتا ہوں کہ عمر ایوب اور شبلی فراز کو پتہ لگ گیا تھا کہ سپریم کورٹ ان کی پٹیشن اڑا دے گی، لہٰذا انہوں نے وڈرا کرنے میں ہی عافیت جانی. تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے مزمل سہروردی آفیشیل یوٹیوب چینل، اور ہاں، چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا. فیڈ بیک سے بھی آگاہ کیجیے گا.